दुल्हिज्जा, दी अल्टीमेट 10 डेज। जरा सोचिए, अगर साल के सिर्फ 10 दिन ऐसे हों जिनमें किया गया हर एक छोटा सा अमल भी अल्लाह को रमजान से भी ज्यादा पसंद हो। सुनने में थोड़ा अजीब लगता है ना, लेकिन ये बिल्कुल सच है। आज के इस एक्सप्लेनर में हम एक ऐसी हकीकत को समझेंगे जो हमेशा के लिए हमारी सोच बदल कर रख देगी। ये वो वक्त है जिसे अक्सर बिल्कुल आम समझकर गुजार दिया जाता है, बिना ये जाने कि आखिर इसकी असली ताकत क्या है। बेहतर दिन रमज़ान। लेकिन बड़ा सवाल ये है, आखिर इन 10 दिनों में ऐसा क्या खास छुपा है? देखिए, रमज़ान के आते ही सब कितने एक्टिव हो जाते हैं, रातों को जाग कर इबादत होती है। लेकिन दुल्हिज्जा के इन पहले 10 दिनों में आकर वो एनर्जी अचानक ज़ीरो क्यों हो जाती है? क्यों इतने सारे लोग इन दिनों को अंडर एस्टिमेट कर देते हैं? चलिए आज इस राज को खोलते हैं। रमज़ान की बेहतरीन रातें और जुल्हिज्जा के बेहतरीन दिन। असल में यहाँ पर एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है। दरअसल बात जब रातों की आती है ना, तो साल की सबसे बेहतरीन रातें रमज़ान की आखिरी 10 रातें ही हैं। लेकिन जब बात दिन की आती है तो साल के सबसे अजीम, सबसे ज़्यादा पावरफुल दिन जुल्हिज्जा के ये पहले 10 दिन हैं। ये एब्सोल्यूट बेस्ट हैं, इनका कोई मुकाबला नहीं। डीड्स मोस्ट बिलव्ड टू अल्लाह। और अब आती है सबसे हैरान अंगेज बात। इन 10 दिनों में किया गया हर एक छोटा सा नेक अमल, चाहे वो एक बहुत छोटा सा सदका हो या फिर किसी को देखकर सिर्फ मुस्कुराना ही क्यों ना हो, अल्लाह को साल के किसी भी और वक्त किए गए बड़े से बड़े अमल से ज्यादा महबूब है। ये वो वक्त है जब हमारी नेकियां बस मल्टीप्लाई हो रही होती हैं, बहुत तेजी से। कसम है फजर की और 10 रातों की, सूरह अल फज्र में आई ये आयत एक बहुत ही बड़ा इशारा है। अगर अभी भी इन दिनों की ताकत का अंदाज़ा नहीं लग रहा तो कुरान की इन आयतों पर ज़रूर गौर करना चाहिए। हम सब जानते हैं कि अल्लाह सिर्फ अजीम और सबसे कीमती चीज़ों की ही कसम खाता है। ये सीधा सीधा इस बात का डिवाइन प्रूफ है कि ये दिन दरअसल कितने हैवी हैं। गुड डीड्स इन दुल्हिज्जा वर्सेस जिहाद। पता है, जब सहाबा को इस बात का इल्म हुआ तो वो इतने हैरान रह गए कि उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम से पूछा, क्या अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना भी इन दिनों की नेकियों से बेहतर नहीं? और उनका जो जवाब था ना, उसे सुनकर इंसान दंग रह जाए। उन्होंने फरमाया, हाँ, जिहाद भी इनके बराबर नहीं। एक्सेप्शन, सैक्रिफाइसिंग एवरीथिंग फॉर अल्लाह। बस यहाँ सिर्फ एक एक्सेप्शन है, सिर्फ एक ऐसी शर्त है जिस पर कोई अमल इन दिनों की नेकियों से आगे निकल सकता है, और वो ये कि एक इंसान अपनी जान और अपना सारा माल लेकर अल्लाह के रास्ते में निकले और वहां से कुछ भी वापस ना आए। उस एक आखिरी कुर्बानी को अगर छोड़ दें तो इन 10 दिनों की इबादत सबसे ऊपर है, एब्सोल्युटली टॉप पर। द 5 पिलर्स यूनाइट: शहादा, सलाह, फास्टिंग, ज़कात और हज। लेकिन कभी सोचा है कि इन दिनों में आखिर ऐसी कौन सी खासियत है जो इन्हें इतना ज़्यादा स्पेशल बनाती है? दरअसल ये साल का वो इकलौता वक्त है जब इस्लाम के 5 पिलर्स एक ही मौसम में आकर जमा हो जाते हैं एक साथ। ये पावरफुल कॉम्बिनेशन साल में किसी और वक्त बनता ही नहीं है। द डे ऑफ अरफा, द हार्ट ऑफ हज। और इन 10 दिनों का दिल धड़कता है ठीक 9वें दिन पर, यौम अरफा। एक ऐसा मंजर तस्वुर करें जहां लाखों लोग सफ़ेद लिबास पहने अरफा के मैदान में खड़े होकर अपने रब के सामने आंसू बहा रहे होते हैं। ये वही दिन है जब दीन मुकम्मल हुआ था, और यही वो दिन है जिसकी बरकत सबसे ज़्यादा, सबसे अजीम है। जो लोग हज पर नहीं जा सके ना, उनके लिए इस दिन एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है जिसे छोड़ना वाकई बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। सिर्फ एक दिन का रोज़ा, अरफा के दिन का रोज़ा, पूरे 2 साल के गुनाह माफ़ करवा देता है। सोचिए, पिछला 1 साल और आने वाला 1 साल, सिर्फ एक दिन की भूख और प्यास, और बदले में इतना बड़ा, इतना मैसिव इनाम। अरफा, फ्रीडम फ्रॉम द फायर। अरफा का दिन दरअसल आग से आज़ादी का दिन है। एक सही हदीस के मुताबिक अल्लाह इस दिन जितने लोगों को जहन्नम की आग से आज़ाद करता है, उतना साल के किसी भी और दिन नहीं करता। ये सच में वो दिन है जब हमारी मांगी गई एक दुआ हमारी आखिरी मंजिल तय कर सकती है। दी एक्शन प्लान, अ 10-day ब्लूप्रिंट। तो अब जब इन दिनों की असली ताकत का अंदाजा हो ही चुका है, तो सवाल ये आता है, अभी ठीक इस वक्त क्या करना चाहिए? ये वक्त आखिर कैसे गुजारना है? चलिए एक फास्ट पेस्ड प्लान देखते हैं जिसे फॉलो करना बेहद आसान है और इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। 4 मेन स्टेप्स हैं: फास्टिंग, तकबीर, चैरिटी और रिपेंटेंस। नंबर 1, फास्टिंग।
روزے رکھیں، خاص طور پر 9 ذو الحجہ یعنی عرفہ کے دن۔ نمبر 2 تکبیر کی کثرت۔ نمبر 3 چیریٹی بڑھا دیں، چاہے وہ ایک کھجور دینا ہی کیوں نہ ہو۔ اور نمبر 4 ریپینٹنس یعنی دل سے سچی توبہ۔ یہ 4 پلرز اس ایکشن پلان کا مین بیس ہیں۔ انکریز ان تحلیل، تکبیر اینڈ تحمید۔ دیکھیے، اس کے لیے ہر وقت مسجد میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈرائیو کر رہے ہوں، کھانا پکا رہے ہوں یا آفس ڈیسک پر بیٹھے ہوں، بس زبان کو اللہ کے ذکر سے گیلا رکھنا چاہیے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ، یہ ان دنوں کی سب سے عظیم اور آسان عبادت ہے۔ ون سبحان اللہ ورسز اے میسو ٹری ان جنہ۔ کیا کبھی اندازہ لگایا ہے کہ ان چھوٹے چھوٹے الفاظ کا وزن کتنا بھاری ہے؟ جب صرف ایک بار سچے دل سے سبحان اللہ کہا جاتا ہے نا، تو جنہ میں ایک ایسا درخت لگا دیا جاتا ہے جس کی چھاؤں میں اگر ایک تیز گھوڑا پورے 100 سال تک دوڑتا رہے تو بھی اس درخت کا سایہ ختم نہیں ہوگا۔ یہ ہوتی ہے اصلی انویسٹمنٹ کی پاور۔ اسپیشل وظیفاز سورہ الفاتحہ 21 ٹائمز ڈیلی اور سورہ الواقعہ ایٹ نائٹ۔ ان دنوں میں بعض علماء کچھ ایسی خاص پریکٹسز بھی ریکمینڈ کرتے ہیں جو سچ میں زندگی بدل سکتی ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے اعمال نہ صرف رزاق میں برکت لاتے ہیں بلکہ آنے والی اچانک پریشانیوں اور بڑی بیماریوں سے حفاظت کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ پیوریفائی یور انٹینشنز یعنی اخلاص۔ لیکن ذرا رکیے، ان سب کا بالکل کوئی فائدہ نہیں ہوگا اگر اخلاص ٹھیک نہیں ہے۔ اخلاص کا سیدھا سا مطلب ہے ہر نیک کام صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کرنا۔ اگر صدقہ دے کر سوشل میڈیا پر شو آف کرنا ہی مقصد رہ گیا تو بدلے میں صرف اس دنیا کی تھوڑی سی تعریف مل جائے گی، لیکن آخرت کا وہ بڑا انعام ہاتھ سے نکل جائے گا۔ بیویر سنز بلاک بلیسنگز۔ یہاں پر ایک بہت اہم پوائنٹ کو سمجھنا ضروری ہے۔ کئی بار ہوتا ہے نا کہ نیکی کرنا چاہتے ہیں پر دل سخت ہو جاتا ہے، عبادت ہوتی ہی نہیں۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ پچھلے کیے گئے گناہ ان عظیم برکتوں کا راستہ بالکل بلاک کر دیتے ہیں۔ اسی لیے سچی توبہ بے حد لازمی ہے تاکہ نیکی کرنے کی توفیق کہیں نہ چھین لی جائے۔ دی الٹیمیٹ سیکریفائس، قربانی۔ اور ان عظیم دنوں کا سب سے بڑا پیک آتا ہے 10ویں دن پر، یوم النحر، قربانی کا دن۔ دیکھیے، یہ صرف ایک جانور ذبح کرنے کا نام نہیں ہے، یہ اصل میں ابراہیم علیہ السلام کی اس عظیم لیگیسی کا اور اللہ کے آگے پوری طرح سرنڈر کر دینے کا ایک پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن ہے۔ Blood and meat do not reach Allah but your piety does۔ قرآن بہت صاف کہتا ہے، اللہ تک قربانی کا خون اور گوشت نہیں پہنچتا بلکہ تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے۔ یہ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہاں تک جو چیز پہنچتی ہے وہ اصل میں ہمارا تقویٰ ہے، ہماری نیت ہے، ہمارا ڈر اور ہماری محبت ہے۔ قربانی کا اصل مقصد اپنے دل کو اللہ کے بالکل قریب لے جانا ہے۔ سیکریفائس یور سنس ٹو اللہ۔ اس بار عید پر نا ایک بالکل الگ قربانی ٹرائی کی جا سکتی ہے، ایک ایسی قربانی جو ہمیشہ ہمیشہ کام آئے گی۔ ایک لسٹ بنائی جائے، غصے کی، جھوٹ بولنے کی عادت کی، یا کسی ایسی بیڈ ہیبٹ کی، یا کسی ایسے گناہ کی جو چھپ کر کیا جاتا ہے، اور پھر اس عید پر جانور کے ساتھ ساتھ ان گناہوں کو بھی ہمیشہ کے لیے اللہ کے حوالے کر کے قربان کر دینا چاہیے۔ اسٹارٹ فرام نائٹ 1۔ جیسے ہی یہ عظیم 10 دن شروع ہوتے ہیں، کلاک ٹک کرنا شروع کر دیتی ہے۔ پہلی رات کے مغرب سے ہی پوری طرح ایکشن موڈ میں آنا پڑے گا، کیونکہ یہاں ہر ایک گھنٹہ، ہر ایک منٹ بے حد قیمتی ہے۔ سستی اور ٹائم ویسٹنگ کو تو ان 10 دنوں کے لیے اپنی لائف سے بالکل پرماننٹلی ڈیلیٹ کر دینا چاہیے۔ صرف 10 دن ہے ہمارے پاس، اور وقت کا تو اصول ہے یہ دن اتنی تیزی سے گزر جائیں گے کہ بالکل اندازہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر یہ اپرچونٹی ہاتھ سے نکل گئی نا تو ان برکتوں کو پانے کے لیے پورا 1 سال انتظار کرنا پڑے گا، اور سچ تو یہ ہے کہ کس کو پتا ہے اگلے سال اس وقت ہم یہاں ہوں گے بھی یا نہیں۔ How will you spend these 10 days before they are gone forever؟ اب سچ ایک بات پر غور کیجیے، ایسی طاقت، ان عظیم برکتوں کے بارے میں جان لینے کے بعد کیا اب بھی ان 10 دنوں کو عام دنوں کی طرح ویسٹ کیا جا سکتا ہے؟ فیصلہ پوری طرح سے ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ یہ 10 دن کسی کی بھی قسمت بدل سکتے ہیں، تو شروعات آج سے، اور بلکہ ٹھیک ابھی سے کرنی ہوگی۔